नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम देखने वालों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दुआ है कि अल्लाह जल्ला शानुहु आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आमीन सुम्मा आमीन। आज के सबक में हम सूरतुल कलम का बकिया हिस्सा पढ़ेंगे। सबक के आगाज़ से पहले आपसे छोटी सी बात अर्ज़ करना चाहूँगी कि आप इस वीडियो को सुने, बार बार सुने, तहम्मुल और तवज्जो से सुने और सुनकर अपनी तजवीज़ की गलतियों को दुरुस्त करें और सदक़े जारिया की नीयत से शेयर भी ज़रूर करें ताकि बाकी सुनने वाले भी अपनी गलतियों को दुरुस्त करें। आप ये वीडियो तहम्मुल से सुनेंगे तो आपको वाकई ही पता चलेगा कि आपके पढ़ने में कौन कौन सी गलतियाँ हैं। और ये बात मैं दावे से कह सकती हूँ कि ये गलतियाँ 90% लोग कर जाते हैं और उन्हें इस बात का अंदाज़ा भी नहीं होता कि वो किस कदर गलत कुरान पाक पढ़ चुके हैं। आप हज़ारों घंटे सोशल मीडिया पर अपनी ज़िंदगी का कीमती वक्त ज़ाया करते हैं। 10 मिनट अपने कुरान को दीजिए और अपनी कुरान की गलतियों को दुरुस्त कीजिए और सदक़े जारिया की नीयत से शेयर करें ताकि बाकी लोग भी दुरुस्त कर सकें अपनी गलतियों को। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। आज के लिए इतना ही। तो आइए अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असा रब्बुना अन युबदिलना खैरम मिन्हा। आयत के बड़े होने की वजह से दरमियान में वक़फ़ करेंगे, सांस नहीं तोड़ेंगे। सांस तोड़ना गलत है और सही तरीका क्या है कि आप दरमियान में वक़फ़ कर लें और फिर दोबारा से मिलाकर पढ़ें। तो मिन्हा पर मैंने वक़फ़ कर लिया और वक़फ़ में एक कायदा तो ये है कि आखिरी हर्फ को साकिन कर देते हैं और वक़फ़ का दूसरा कायदा ये है कि खड़ा ज़बर हो या अलिफ मद्दा हो। तो वक़फ़ की सूरत में इनको ऐसे ही पढ़ेंगे जैसा कि बग़ैर वक़फ़ की सूरत में पढ़ा जाता है। तो बग़ैर वक़फ़ के भी हम मिन्हा ही पढ़ेंगे और वक़फ़ की सूरत में भी मिन्हा ही पढ़ेंगे। ऐसे पढ़ेंगे ऐ युबदिलना खैरम मिन्हा। फ़र्क थोड़ा सा इतना है वक़फ़ में और बग़ैर वक़फ़ में। अगर आप वक़फ़ नहीं करती हैं, मिलाकर पढ़ती हैं, तो आप सांस नहीं रोकेंगी, पढ़ती चली जाएंगी। और अगर आप वक़फ़ करती हैं तो आपकी आवाज़ और सांस दोनों ख़त्म हो जाने चाहिए और फिर नई आवाज़ और सांस के साथ आप अगला लफ्ज़ पढ़ेंगी। तो जब मैं वक़फ़ करूँगी तो अपनी आवाज़ और सांस दोनों ख़त्म कर दूँगी। दोबारा से सुन ले इस आयत को। असा रब्बुना अन युबदिलना खैरम मिन्हा। अन युबदिलना खैरम मिन्हा इन्ना इला रब्बिना राग़िबून। कज़ालिकल अज़ाब वलअज़ाबुल आखिरति अकबर। कज़ालिकल अज़ाब में जो तौ है, ये तौ वक़्फ़ मुतलक की अलामत है, जिसका मतलब ये है कि यहाँ पर ठहरना चाहिए। और वलअज़ाबुल आखिरति अकबर, इसके बाद मीम की अलामत है, जिसका मतलब ये है कि अगर हम यहाँ पर वक़फ़ नहीं करेंगे तो फिर मतलब कुछ का कुछ हो जाएगा। तो ये वक़्फ़े लाज़िम की अलामत है और इस पर ज़रूर ठहरना चाहिए। यहाँ पर हमने मिलाकर नहीं पढ़ना, क्योंकि अगर मिलाकर पढ़ेंगे अकबरू, आयत छोटी है, और मिलाकर पढ़ लेंगे तो इस बात का एहतमाल है कि मतलब कुछ का कुछ हो जाए। इस वजह से यहाँ पर ज़रूर वक़फ़ करना चाहिए, क्योंकि कुरान पाक गुफ्तगू के अंदाज़ में नाजिल हुआ। अगर हम इन अलामात का ख़याल नहीं रखेंगे जो अहले इल्म ने हमारे लिए बना दी हैं, मुकर्रर कर दी हैं, तो अल्लाह ताला जो कलाम फ़रमा रहे हैं उस कलाम का मतलब गलत हो जाएगा। जब कलाम का बात का मतलब गलत हो जाएगा तो फिर हमें सवाब मिलने की बजाय नाउज़ बिल्लाह उल्टा गुनाह मिलेगा। तो
جب ہم قرآن پاک کی تلاوت کریں تو تلاوت کے دوران ہمیں ان علامات کا خیال رکھ کر تلاوت کرنی چاہیے کہ یہ علامت ہمیں کیا کہتی ہے، ہمیں آیا یہاں پر ٹھہرنا ہے یا نہیں ٹھہرنا ہے، ملا کر پڑھنا بہتر ہے یہاں پر یا ٹھہر جانا زیادہ بہتر ہے۔ تو اس وجہ سے ان باتوں کا خیال رکھ کر پڑھیں تاکہ قیامت کے دن قرآن پاک آپ کا سفارشی بنے، آپ کا دوست بنے، آپ کو جنت میں لے جانے والا بنے، نہ کہ آپ سے جھگڑا کرے کہ آپ نے قرآن تو پڑھا لیکن صحیح طریقے سے نہیں پڑھا۔ تو اس وجہ سے آج میرا اور تیرا کوئی تعلق نہیں، کوئی دوستانہ نہیں، کوئی یاری نہیں۔ تو میم وقفے لازم کی علامت ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر ضرور ٹھہرنا چاہیے۔ آیت ایسے پڑھی جائے گی وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَكْبَرُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ إِنَّ لِلْمُتَّقِينَ عِندَ رَبِّهِمْ جَنَّاتِ النَّعِيمِ۔ انّا میں نون مشدد ہے، اس وجہ سے یہاں پر غنہ کریں گے۔ عندہ میں نون ساکن کے بعد حروف حلقی جو کہ 6 ہے، حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا میں سے کوئی لفظ نہیں ہے، اس وجہ سے اس نون ساکن پر بھی ہم غنہ کریں گے۔ اور ربہم میں غا کے اوپر زبر ہے، اس لیے اس غا کو پر یعنی موٹا کر کے پڑھیں گے، اور موٹا کرنے کا طریقہ کہ آپ کے دونوں ہونٹ گول ہو جائے۔ اور جنات پہ بھی نون مشدد ہے، اس لیے غنہ کر کے پڑھیں گے۔ اور نعیم اس پر بھی نون مشدد ہے اور نون مشدد پر غنہ ہوتا ہے، سو یہاں پر غنہ کر کے پڑھیں گے، اور ایسے ہو جائے گا لفظ جنات النعیم۔ افنجعل المسلمین کالمجرمین، جیم پر بھی کلکلا کریں گے، اور یہاں کالمجرمین کی جیم پر بھی کلکلا کر کے پڑھیں گے، اور یہ کلکلا کرنا کیا ہے؟ واجب ہے، تو ان میں ہم ضرور بضرور کلکلا کر کے پڑھیں گے۔ اگلا لفظ ہے ما لکم کیف تحکمون۔ ما لکم کے بعد وقفہ لکھا ہوا ہے، وقفہ کا معنی ہے ٹھہر جائے۔ ایک ہوتا ہے سکتہ اور ایک ہوتا ہے وقفہ۔ سکتہ کہتے ہیں کہ کچھ دیر کے لیے سانس رک جائے مگر سانس نہ ٹوٹے، کچھ دیر کے لیے آپ کی آواز رک جائے لیکن سانس نہیں ٹوٹنا چاہیے، اسے سکتہ کہتے ہیں۔ اور وقفہ کہتے ہیں لمبے سکتے کی علامت ہے، یعنی سکتے سے زیادہ آپ نے ٹھہرنا ہے لیکن آپ کی آواز ختم ہونی ہے، سانس نہیں ٹوٹنا۔ تو ہم ایسے پڑھیں گے اس آیت کو ما لکم کیف تحکمون۔ اگلا لفظ اسی سانس کے ساتھ پڑھنا ہے، سانس کو ہم نے نہیں توڑنا، بس آواز کچھ دیر کے لیے سانس روکنا ہے، آواز نہیں توڑنی۔ ما لکم کیف تحکمون ام لکم کتاب فیہ تدرسون۔ کتاب ان پر کیوں غنہ ہوگا؟ کیونکہ تنوین کے بعد حروف حلقی جو کہ 6 ہیں، حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا میں سے کوئی لفظ بھی نہیں ہے، اس لیے اس تنوین پر ہم غنہ کریں گے۔ اور غنہ ایک الف کی مقدار ناک میں آواز چھپانے کو غنہ کہتے ہیں۔ ایسے پڑھیں گے ام لکم کتاب فیہ تدرسون، دال پر کلکلا کر کے پڑھیں گے تدرسون ان لکم فیہ لما تخیرون۔ انّا میں نون مشدد ہے اور نون مشدد پر ہمیشہ غنہ کر کے پڑھتے ہیں، تو غنہ کریں گے۔ فیہ یا مدہ ہے، یا ساکن سے پہلے زیر آ گیا، اس لیے یہاں پر ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے۔ فیہ غلط ہے اور صحیح ہے فیہ لما تخیرون۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ صحیح اور آسان تجوید سیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ اگر آپ میں سے کوئی پرسنل میں اپنا قرآن پاک پڑھنا چاہتا ہے یا قرآن پاک پڑھا ہوا ہے، قرآن پاک سنا کر اپنی تجوید کی غلطیاں درست کرانا چاہتا ہے، تو نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ جزاکم اللہ خیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔